नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबके सेहतमंद तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों परेशानियों तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी रूहानी जिस्मानी अज़ियतों तकलीफ़ों बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए, और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे, और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 24 तारीख है, और आज आखिरी जुमेरात है रमज़ानुल मुबारक की, 24वां रोज़ा है, और आज की रात ताक रात है। ताक रातों में से आज तीसरी ताक रात है, 25वीं की रात है, ताक रात है आज की, और आज आखिरी जुमेरात है, आखिरी अशरे की आखिरी जुमेरात है। इस दिन सूरत इखलास का ये जो मैं वजीफ़ा आपको बताने लगी, ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है, और आखिरी जुमेरात में आज की रात में ये कबूलियत का दिन और रात है, बहुत ही ख़ास और मुजर्रब ये वजीफ़ा है। आज की रात भी आप पढ़ सकते हैं, दिन को भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये कबूलियत का दिन और कबूलियत की रात है। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा, आप इस वजीफ़े को आज के दिन मत छोड़िएगा। इस वजीफ़े को आप लाजमन कर लीजिएगा। इस वजीफ़े को आप किसी भी मकसद किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। अगर आपका घर नहीं, अपना घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, परेशानियां रहती हैं, आप मियाँ बीवी में सुलह इत्तफाक मोहब्बत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत ज़्यादा मुफलसी गरीबी परेशानी है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके घर में से कोई बहुत ज़्यादा बीमार है, आप खुद बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब कि ज़िंदगी में जितने भी मसले जितने भी हाजात हैं उन सब के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर पढ़ने से पहले यकीन कामिल रब्बे पाक की ज़ाते पाक पर होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और यकीन कामिल रखने के बाद अच्छी नीयत रखिएगा। कहते हैं कि ये कुरान पाक रब्बे कायनात में इशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमें उसका फल उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा। सिर्फ आपने मेहनत करनी है, बाकी उसका फल देना उसका अजर देना उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिएगा, क्योंकि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर हर फायाकुन हो जाता है। उसके खजानों में किसी चीज़ की कमी नहीं है। जब वो गैबी खजानों से देता है तो इसी तरह देता है कि इंसान को समझ भी नहीं लगती कि ये कहाँ से आ गया और कैसे आ गया, कौन दे गया। तो गैबी खजानों से मदद के लिए ये बहुत ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है, जो मैं आज के दिन आपको कुल हु अल्लाह सूरत इखलास का वजीफ़ा बताने लगी हूँ। आप इस वजीफ़े को आज के दिन लाजमन पढ़ लीजिएगा। इस वजीफ़े को स्किप मत कीजिएगा कि अपनी तकदीर को बदलवा लीजिएगा। रब्बे कायनात से इस वजीफ़े को पढ़कर अपनी किस्मत के सितारों को चमकवा लें और बंद तकदीर के तालों को खुलवा लें। इस वजीफ़े को पढ़ते ही रब्बे कायनात आप पर खुसूसी करम अता फरमाएगा। आपने वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहाँ आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखना, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूँ, और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, और ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आगे भी शेयर कर दे इस वीडियो को, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और अगर किसी ने मुझसे किसी मसले के बारे में वजीफ़ा पूछना हो, या कि किसी काम का हिसाब लगवाना हो, या किसी काम के लिए आपने
استخارہ کروانا ہو، یا کہ آپ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہو، یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں مجھ سے رابطہ کرنا، مائیں بہنیں رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے، ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے تو وہ وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی وظیفے میں کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ پڑھنا ہے، نہ ایک کم کرنا ہے نہ ہی ایک زیادہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ آج کے دن کسی بھی جگہ کسی بھی وقت بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، شاپ میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے یا فون استعمال کرنا ہے۔ آج کے دن آپ اس وظیفے کو جب پڑھنے لگے، جیسے ہی ویڈیو ملے فوراً پڑھ لیجئے گا۔ اگر فوراً نہ پڑھ سکے کسی وجہ سے تو پھر آپ جب بھی آپ کو ٹائم ملے پورے دن میں آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہے تو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے علاوہ پورے دن میں پڑھنا چاہے تو بھی آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ جب وظیفہ پڑھنے لگے تو سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور اپنے جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو کرنے لگے اس کی نیت کر لینی ہے۔ اور سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لیں۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآن پاک کی سورت اخلاص کو پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورت اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، سورت اخلاص کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ 2 وظیفے ہو گئے۔ اب تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کو پڑھنا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا۔ سب سے پہلے نمبر پر اللہ اکبر، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ سورت اخلاص آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یہ تینوں وظیفے مکمل ہو گئے تو پھر ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ آپ دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس آخری عشرے کے صدقے، ان طاق راتوں کے صدقے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔